यहदी लहुम कम अहलकना क़ब्लहुम, क्या इन लोगों की रहनुमाई नहीं की, did not guided them, कम अहलकना क़ब्लहुम मिनल कुरून, कि हमने हलाक कर दिया इनसे पहले बहुत सी नस्लों को, बहुत सारी जो है जनरेशंस को, we have destroyed before them many generations. यमशून फी मसाकिनिहिम, मशा यमशू चलना, मसाकिन रहने की जगह, they were living in their villages or wherever they live, है ना। तो बस्तियां, मस्कन रहने की जगह, so they were living in their villages. इन फी ज़ालिका लआयातिन, बेशक इसमें निशानियां हैं, indeed there is a sign for लिउलिन नुहा, for those who have a intelligence mind, ठीक है ना, जिनके पास अकल है, जिनके पास अकल है उनके लिए उसके अंदर बहुत सारी निशानियां, ये हम लोग यहाँ तक कर चुके हैं। आयत नंबर 129 स्टार्ट करते हैं। वलौला कलिमतुन सबक़त, और अगर ना होता, और वाव लौ अगर, ला कलिमतुन नहीं होता कलमा, सबक़त गुजर चुका, अगर कलमा गुजर ना चुका होता, मिर रब्बिका तुम्हारे रब के जानिब से, फ्रॉम योर लॉर्ड, ठीक है ना। So if the words have not preceded from your Lord, लकान लिज़ामन व अजलुम मुसम्मा, तो कलमा गुजर जाने का मतलब ये है कि उनके लिए जो है मुतय्यन, यानी तकदीर जैसे हम बोलते हैं, वो फिक्स ना होता, मुतय्यन वक्त उनके लिए अगर ना होता, ठीक है ना। लकान लिज़ामन, लिज़ामन मतलब चिमट लेने वाला, लाजिम पकड़ लेने वाला, ठीक है ना। लकान लिज़ामन, तो चमेट लेता, यानी अजाब, अजाब यहाँ पे पोशीदा है, अजाब उनको चमेट लेता। वह अजलुम मुसम्मा, और अजल वक्त को, मुसम्मा मुतय्यन, ठीक है ना, तो और मुतय्यन वक्त आ गया होता, ठीक है ना। हाँ, तो दो चीज है, वलौला कलिमतुन सबक़त मिन रब्बिका व अजलुम मुसम्मा, ये लकान लिज़ामन सबसे लास्ट में होगा अगर हम सीक्वेंस से लगाएं तो। वलौला कलिमतुन, और अगर कलमा ना होता जो उनके रब की जानिब से गुजर चुका है, वह अजल मुसम्मा, और एक वक्त मुतय्यन ना होता, लकान लिज़ामन, तो अजाब उनको चमेट ले, चिपक जाता, अजाब उनको आ लगता, क्लियर है। और अगर वलौला कलिमतुन सबक़त, और अगर कलमा गुजर ना चुका होता, यानी अगर रब की जानिब से बात मुतय्यन ना की गई होती, वह अजल मुसम्मा, और एक वक्त मुकर्ररा ना होता, लकान लिज़ामन, तो अदाब उनको आ समेटता, उनको अदाब पकड़ लेता। यानी अगर अदाब में डिले हो रहा है तो वो इसलिए हो रहा है कि अल्लाह ताला ने अजल मुसम्मा, उनके लिए एक वक्त मुतय्यन कर रखा है जो कि बाद में है, और अल्लाह ताला की जानिब से अदाब के ताखीर करने का कलमा तकदीर के अंदर लिखा जा चुका है ना। वलौला कलिमतुन सबक़त मिन रब्बिका, और अगर कलमा ना गुजर चुका होता उनके रब की जानिब से, बितअखीरिल अज़ाबि अन्हुम इलल आखिरा, उनके अदाब को आखिरत तक मुअख्खर करने की का जो है कलमा, लकानल अहलाक, ये तो हलाकत या अजाब, लिजामन उनको पकड़ लेता, लाजिमन लहुम फिद दुनिया, उनको दुनिया में लाजमी तौर पर हो जाता उनको, वो अजल मुसम्मा, और वक्त मुतय्यन ना होता, मदरूबुन लहुम मातूफन अला ज़मीर मुस्ततिर फी काना वक़ाम तफसील बेखबरिया मकान ताकीद। खैर उसकी तफसील नहीं है, वही है जो मैंने आपको बताया कि अजल मुसम्मा असल में लौला कलिमतुन के साथ जुड़ करके आएगा, वलौला कलिमतुन सबक़त मिन रब्बिका, और अगर आपके रब की जानिब से सबका यसबुकु गुजर जाना, ठीक है ना, अगर कलमा गुजर ना चुका होता, यानी तकदीर मुतय्यन ना होती, लकान लिज़ामन, तो हलाकत और अजाब उनको आ चमटता या लग जाता, वाजल मुसम्मा, और वक्त मुतय्यन अगर ना होता, तो ये इससे पहले वाले से जुड़ा हुआ। क्लियर आया, आगे चलें। जी सर। जी। जी सर। अस्बिर अला मा यक़ूलून, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है और हम तमाम लोगों के लिए नसीहत है उसमें। अस्बिर अला मा यक़ूल, तो इस्बिर सब्र कीजिए आप, अला उस चीज पर, मा यक़ूलून जो ये लोग कहते हैं, जो ये लोग कहते हैं उस पर आप सब्र कीजिए। वसब्बिह, और आप तस्बीह कीजिए, बिहम्दि रब्बिका, आपके रब की तारीफ के साथ। ये वही वाला लफ्ज है जो सूरह नस्र में आया था कि फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर, ये वराइत अन्नास यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा, और आप लोग देखेंगे कि फौज दर फौज दीन में दाखिल हो रहे हैं। फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका,
اور آپ تسبیح کیجئے اپنے رب کی تعریف کے ساتھ. وہاں پہ واستغفروا بھی تھا. وسبح اور آپ تسبیح کیجئے. سو گلوریفائی یور لارڈ بحمد ربک ود دا پریز. تعریف کے ساتھ تسبیح اور پریز. قبل طلوع الشمس before the sunrise. قبل پہلے، طلوع نکلنا، شمس مطلب سورج، سورج کے نکلنے سے پہلے. وقبل غروبها اور اس کے غروب ہونے سے پہلے. کس چیز کا تذکرہ چل رہا ہے؟ یعنی گیس صلاۃ فجر اور صلاۃ عصر کہہ لیں آپ. عصر اور ظہر دونوں ایک طور سے ہے نا، بلکہ اس سے عصر، ظہر نہیں، عصر. قبل غروب شمس یعنی طلوع شمس سے پہلے فجر کی نماز ہوتی ہے، غروب شمس سے پہلے آپ کی عصر کی نماز ہوتی ہے. ومن آناء اللیل، ومن آناء اللیل اور رات کی گھڑیوں میں، ہے نا. آنا یہ آن کی جمع ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے وقت، ٹائم، ٹھیک ہے نا. اردو میں بھی یہ ورڈ آن کے طور پہ یوز ہوتا ہے. اگر آپ نے بہرحال نہیں سنا ہوگا شاید، میں بار بار یہ بول کے نکل جاتا ہوں، آپ کہتے ہیں کہ آپ کو معلوم ہے تو ہمیں تھوڑی معلوم ہوگا. ہر آن انسان کو اللہ کے ذکر میں لگے رہنا چاہیے. یہ ورڈ اس طرح کے اس میں آن کا لفظ یوز ہوتا ہے، تو آنا اسی کے پلورل ہے. اور کب تسبیح کیجئے؟ ومن آنا اللیل، رات کی گھڑیوں میں، رات کی گھڑیوں میں. اور آپ تسبیح کیجئے رات کی گھڑیوں میں. فسبح، پس آپ تسبیح کیجئے. وَأَطْرَافَ النَّهَارِ اور دن کے کناروں پر، اور دن کے کناروں پر. لَعَلَّكَ تَرْضَى شاید کی، لَعَلَّكَ تَرْضَى شاید کی آپ راضی ہو جائیں، آپ جو ہے مطمئن ہو جائیں، اطمینان مل جائے آپ. ٹھیک ہے نا. ایک بار پھر دیکھیے گا. فَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ تو آپ صبر کیجئے اس چیز پر جو یہ مشرکین کہتے ہیں. وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ اور اپنے رب کی تسبیح بیان کیجئے تعریف کے ساتھ. قبل طلوع الشمس سورج کے طلوع ہونے سے پہلے، وقبل غروبها اس کے غروب ہونے کے پہلے. ومن آناء اللیل اور رات کے وقت میں. فسبح واطراف النہار اور دن کے کناروں پر. لعلک ترضی شاید کہ وہ راضی ہو، شاید کہ آپ راضی ہو جائیں. تو بیسیکلی یہ آیت ہمیں پنج وقتہ نماز کے بارے میں بتاتی ہے. آپ پورے قرآن میں دیکھیں گے کہیں بھی نمازوں کے نام کے ساتھ پانچوں نمازوں کا تذکرہ ایک جگہ آپ کو نہیں ملے گا کہ فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، جو ہم پانچ نمازوں کے بارے میں ذکر کرتے ہیں. لیکن یہی ایک آیت ہے جس کے ذریعے لوگ مفسرین کہتے ہیں کہ یہاں اللہ تعالیٰ نے تمام نمازوں کو، پانچوں وقت کی نمازوں کو ایک ساتھ جمع کر دیا. یعنی طلوع شمس سے پہلے فجر ہو گئی، غروب شمس سے پہلے عصر ہو گئی، رات کی گھڑیوں میں مغرب اور عشاء ہو گئی، اطراف نہار ظہر ہو گئی یعنی دن کے کناروں پر جو ہے ظہر کی نماز ہو گئی. کیونکہ جو ظہر کا وقت ہوتا ہے یہ زوال کا وقت، شروعات ہو رہی ہوتی ہے اس سورج کے ڈھلنے کے بعد کی، ہے نا. چلیے ٹھیک ہے. تو فصبر علی ما یقولون منسوخ بآیت القتال. اچھا، یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ جو یہ کہہ رہے ہیں اس پر آپ صبر کیجئے. منسوخ بآیت القتال، کوئی مجھے اس کا مطلب بتا پائے گا؟ منسوخ بآیت القتال. یہ آیت کتاب میں سے نکال دی گئی ہے. ٹھیک ہے. تو ایک ٹھیک ہے، تھوڑا قریب ہے ہم. ایک مکی دور ہے جس میں ظلم کو برداشت کیا جا رہا ہے، اور ایک مدنی دور ہے جہاں جنگ بدر ہو رہی ہے، جنگ احد ہو رہی ہے، اور اس طرح کی ساری جنگیں ہو رہی ہیں. تو یہاں پہ جب یہ قرآن یہ کہہ رہا ہے فصبر علی ما یقولون، وہ جو بھی کہتے رہے آپ صبر کرتے رہیے، تو ہمیشہ کے لیے نہیں ہے. ضرورت پڑنے پہ آپ کو قتال کرنے کی، کبھی کبھار سنا جائے گا اور کبھی نہیں سنا جائے گا کہ نہیں بکواس نہیں کرو ورنہ ہم تلوار اٹھا لیں گے. تو کبھی ایسا موقع ہو سکتا ہے. تو کہہ رہے منسوخ بآیت قتال. اب یہ آیت جو ہے آیت قتال سے منسوخ ہو گئے. منسوخ شریعت میں جب آپ اور مزید پڑھیں گے تو شریعت میں ناسخ اور منسوخ کی ایک بہت اہم چیزیں چلتی ہیں جس کو شریعت کو سمجھنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ کچھ احکامات پہلے ہوتے ہیں، بعد میں کچھ اور ہو جاتا ہے، اور شریعت نے دونوں کو ذکر کیا. فار ایگزامپل شراب کے بارے میں آپ کو دیکھ کہ پہلے شراب صرف اور صرف نماز کے وقت میں منع تھی، اب ہر وقت کے لیے منع ہو گئی، تو وہ ایک منسوخ آیت ہے. تو انہوں نے کہا یہ رائے ہے کہ یہ منسوخ ہے. یعنی ما یقولون والا لفظ جو ہے اب اس معنی میں نہیں ہے کہ کوئی کچھ بھی کہتا رہے گا اور آپ برداشت کرتے رہیں گے. اب وہ اس معنی میں نہیں ہے، بلکہ اب اگر آپ کے پاس طاقت ہے تو آپ مقابلہ کریں گے. صحیح سی بات ہے کہ جنرل سی بات بھی ہے یہ کہ کب تک کوئی برداشت کرے گا. منسوخ بیان وسبح ای صلی، سو تصویر کا ترجمہ انہوں نے صلات سے کیا جیسے کہ میں نے بتایا. بحمد ربک ای ملتبسا بھی یعنی تعریف کے ساتھ، حمد کے ساتھ.
قبل طلوع الشمس أي قبل الصبح أي صلاة الصبح यानी फजर की जो नमाज है सलात सुबह उसको हम बोल रहे हैं वक़ब्ल गुरूबिहा अय सलात अल-अस्र असर की जो नमाज है मिन आना इल-लैल अय साआतुहु आना यानी साआत के माने में घड़ी के माने में वक्त के माने में फसब्बिह अय सल्लि अल-मग़रिब वल-इशा और तस्बीह कीजिए कब कब कीजिए तस्बीह फसब्बिह यहाँ पे था मिन आना इल-लैल से पहले जो आया था रात की घड़ियों में तस्बीह कीजिए यानी सल्ली सलात अल-मग़रिब वल-इशा सल्ली मगरिब इशा की नमाज कीजिए पढ़िए व अतराफ अन-नहार और रात के किनारों पर अतफुन अला महल मिन अल-मंसूब ये तो हम ग्रामर की बात नहीं करते अय सल्ली अज़-ज़ुहर यानी ज़ोहर की नमाज पढ़िए लिअन्न वक्तहा यदखुलु बिज़वाल अश-शम्सी क्योंकि ज़वाल अश-शम्स से उसका वक्त दाखिल हो जाता है फहुवा तरफ निस्फ अल-अव्वल तो वो निस्फ अव्वल यानी दिन का आधा हिस्से गुजरने का किनारा है वतरफ नहार यानी अगर आप जोहर का वक्त देखेंगे तो आधा हिस्सा गुजर चुका है आधा हिस्सा बाकी है यानी एक किनारे पे वो मौजूद है ठीक है ना लअल्लक तर्दा शायद आप राजी हो जाए बिमा तुअती मिन सवाब तुअता मिन सवाब जो कुछ आपको सवाब दिया जाएगा उससे आप राजी हो जाए क्लियर है बिल्कुल ये वैसे तो अल्फाज आसानी थे लेकिन फिर भी चीज समझनी थी चलिए आगे जी सर। ठीक है वला तमुद्दन ऐनैक इला मा मत्तअना बिही अज़वाजम मिनहुम ज़हरतल हयातिद दुनिया बहुत अहम आयत वला तमुद्दन मद्दा यमुद्दु फैलाना लेकिन आंखों के साथ जब यूज हो रहा है वाला और अपनी आंखों को मत फैलाइए यानी देखना कह सकते हैं आप जब मैं आंखों को फैला रहा हूँ गोया कि मैं दूर तक देखने की कोशिश कर रहा हूँ तो मद आपने सुना होगा कुरान के उसमें कि मद इसको खींच करके पढ़ना है ठीक है ना बढ़ाना फैलाना वगैरह वला तमुद्दन्ना और हरगिज मत फैलाइए मैंने हरगिज का तर्जुमा क्यों किया किस वर्ड से ना क्या किसे। ना की वजह से बिल्कुल सही है तमद्दुन तशदीद वाला जो ना है नून जो लगता है ये हरगिज या जरूर बेजरूर के माने में होता है जैसा माना हो और हरगिज अपनी आंखों का आई नहीं का ये इससे पहले आ चुका है लेकिन एक बार फिर मैं बताता हूँ आइनन जमा होगी आइनन का मतलब क्या होता है आइनन आँख। आंख दो आंख करना होगा हमें हम कहेंगे आईना ने दो आंख हो गई लेकिन आईना ने तब होगा जब हालत नसब रफा में हो यहाँ पे मत फैलाइए अपनी आंखों को मफूल बन रहा है तो हालत नसब में होगा और हालत नसब में क्या होगा आई नई नी अब हमने ये क्या यहाँ क्या बोला अपनी दोनों आई नई का क्या गायब हुआ बीच में से आई नई नी में से क्या गायब हुआ और क्यों नून। क्यों गायब हुआ आई नई निका की जगह आई नई का क्यों किया हमने तो एक उसूल हमने पढ़ा था दो तीन बार बता चुका हूँ एक बार याद करने रखने की कोशिश कीजिएगा कि जब भी ये मुजाफ बनता है ना डुअल या प्लूरल तो इसका नून गायब हो जाता है जब भी मुजाफ बनेगा डुअल या प्लूरल तो उसका नून गायब हो जाएगा जो हमने पढ़ा था तब्बत यदा अबी लहब असल में क्या था यदाने था अबू लहब के हाथ मुजाफ मुजाफ इले यानी जेनेटिव फ्रेज तो आपका नून चाहे वो प्लूरल का नून हो चाहे वो डुअल का नून हो वो गिर जाता है समझ में आया मैं मसला या एक बार रिपीट करूं जी सर। ठीक है तो वला तमुद्दन आइनैक और अपनी दोनों आंखों को ना फैलाइए इला उस चीज की जानिब माँ जो मत्ताना बिही तो मत्ता युमत्तिउ किसी को फायदा उठाने का मौका देना या फायदा पहुंचाना फायदा देना का माना होता है इला मा मत्ताना बिही जो हमने उनको दे रखा है मत्ताना बी अज़वाजम मिनहुम यानी अज़वाजम मिनहुम चीजों के जोड़े जो हमने मुख्तलिफ जो है जोड़े उनको दे रखे हैं ये जोड़ा वो कोई बिल्कुल कपल्स वाला या शादी वाला जोड़ा नहीं है बल्कि नेमतों का तज़किरा हर तरह की नेमत जो हमने उनको दे रखी है जो तो वला तमुद्दन नहीं का अपनी दोनों आंखों को ना फैलाइए उस चीज की जानिब जो हमने उनको जोड़े दे रखे हैं ज़हरतल हयात दुनिया जहरा वैसे हम फूल को बोलते हैं लेकिन जहरा का एक माना जो है लग्जरी का भी हो सकता है आराइश का भी हो सकता है ठीक है ना और दोनों में सिमिलरिटी भी आपको चमक। दिखाई देगी वो चमक भी तो बताया था ना सर चमकता। हाँ मतलब ग्लैमर बोल सकते हैं आप ग्लैमर बोल सकते हैं आप तो क्योंकि फूल खूबसूरत होता है तो दुनिया की खूबसूरती के लिए इसका लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है ज़हरतल हयात क्योंकि दुनिया फातिमा रज़ी अल्लाह का फातिमा ज़हरा इसलिए लकब था क्योंकि उनका सफेद चेहरा चेहरे वाले रोशन थे था इसलिए उनका। ठीक है सही कह रहे हैं आप तो बेसिकली फूल की खूबसूरती है वो उससे जोड़ के जैसे जैसे भी आप माना उसको बना पाए ठीक है ना
ज़हरत الحیات الدنیا، دنیاوی زندگی کی خوبصورتی ہے یا چمک ہے یا روشنی ہے یا جو بھی آپ اس کا ترجمہ کرنا چاہیں. تو ولا تمدن عینیک، اور اپنی آنکھوں کو نہ پھیلائیے، الی ما متعنا بھی، جو ہم نے ان کو دے رکھا ہے، ازواجا منہم، ان کے جوڑوں میں سے، زہرت الحیات الدنیا، وہ دنیاوی زندگی کی خوبصورتی اور لگژری سے اور آرائش ہے. لنفتنہم، تاکہ ہم آزمائیں، لی وجہ بتانے کے لیے جو آتا ہے، لنفتنہم. لنفتنہم یہ وہی لا ہے جو نصب میں دیتا ہے. ایک لا آتا ہے جو فعل مضارع کو مجزوم کرتا ہے، جزم دیتا ہے، جو لام امر ہے، ان کو چاہیے کہ وہ یہ کرے. اور ایک لام ہوتا ہے جو فعل مضارع کو نصب دیتا ہے، جو وجہ بتانے کے لیے آتا ہے، تاکید کا معنی دینے کے آتا ہے. جو آپ نے پریکٹس کیا تھا کہ ذهبت الى المدرسة لأدرس، میں اسکول گیا تاکہ میں پڑھائی کروں. تو وہ والا جو لی ہے یہ وہی والا ہے. لأدرس یہ فعل مضارع کو منصوب کرتا ہے. اس لیے آپ دیکھیں لنفتنہم، تاکہ ہم آزمائیں ان کو، فی ہی اس میں، یعنی ان دنیاوی جو ہے چیزوں میں، ورزق ربک، اور آپ کے رب کا رزق، خیر زیادہ بہتر ہے، وہ ابقا اور زیادہ باقی رہنے والا ہے. اور خیر واب کا دونوں اس میں تبدیل کا صیغہ ہے. کلیئر ہے؟ تاکہ ہم اس کو آزمائیں. یہ آدھے بات کمپلیٹ ہو گئی. آگے کہہ رہے ہیں ورزق ربک، اور آپ کے رب کا رزق، کیا بولیں گے کہ دا پروویژن وچ یور لارڈ پرووائڈ، خیر و ابقا از بیٹر اینڈ مور لاسٹنگ، وہ بہتر ہے اور زیادہ دیر پا ہے، زیادہ دیر تک رہنے والا ہے. ٹھیک ہے، چلیں آگے. ولا تمدن عینیک الی ما متعنا بھی، اور آپ اپنی آنکھوں کو مت پھیلائیے ان چیزوں کی طرف جو ہم نے ان کو دے رکھا ہے. ازواجن ای اصنافا، قسم قسم کی چیزیں، منہم زہرت الحیات الدنیا، یہ دنیاوی زندگی خوبصورتی، ای زینتہا یہ اس کی خوبصورتی ہے، وبہجہا اس کی جو ہے لبھانے والی چیز ہے. لنفتنہم فی، تاکہ ہم ان کو آزمائیں، بأن یطغوا کہ وہ سرکشی کرنے لگیں اس چیزوں کو ملنے کے بعد. ورزق ربک، اور آپ کے رب کا رزق، فی الجنت یعنی جنت میں، خیر زیادہ بہتر ہے، مما اوتوہ فی الدنیا اس چیز سے زیادہ بہتر ہے جو ان کو دیا گیا ہے دنیا میں. وابقا ای ادوم زیادہ دیر پا ہے، زیادہ زیادہ باقی رہنے والا ہے. کلیئر ہے؟ آگے چلیں. آیت جی نمبر 132. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ، وَأْمُرْ امر یامر، حکم دینا، وَأْمُرْ اور آپ حکم دیجئے. امر کا مطلب حکم دینا، امر یامر سے ہم نے امر بنایا، امر سے امر بنایا ہم نے، امر کے ورڈ سے امر بنایا ہم نے. وَأْمُرْ اور آپ آرڈر دیجئے، آپ حکم دیجئے، اہلک اپنے گھر والوں کو، بالصلاۃ نماز کا حکم دیجئے. اب یہ بات بھی معلوم ہو گئی کہ امرا با کے پریپوزیشن کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا اور اس پر قائم رہیے. استمر یصبر، کسی چیز پر صبر کرنا، کسی چیز پر ثابت قدم رہنا، کسی چیز پر جمے رہنا. تو والدین کو دو مشورہ، ایک مشورہ کہ بچوں کو صرف نماز پڑھوانا نہیں ہے بلکہ حکم دینا، یعنی صرف ریکویسٹ نہیں کرنی، آرڈر دینا ہے ان کو، اور ساتھ میں خود بھی جمے رہنا. دونوں چیز بہت اہم ہے. ابا خود نماز نہ پڑھ رہے ہو اور بچوں کو حکم دے رہے ہیں تو بھی بہت مناسب نہیں ہے. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ اور اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیجئے. وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا اور آپ بھی قائم رہیے اس کے اوپر. لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا ہم آپ سے رزق نہیں مانگتے ہیں. سأل یسأل مانگنا، سوال کرنا. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے ہم آپ سے کچھ مطالبہ نہیں کر رہے ہیں، یعنی ہم سب سے، ہم تم سے رزق نہیں مانگتے ہیں. نحن نرزقک بلکہ ہم تو تم کو رزق دیتے ہیں. والعاقبۃ اور بہترین بدلہ، للتقوی ڈرنے والوں کے لیے. عاقبہ اصل میں بولتے ہیں بدلے کو، ٹھیک ہے نا. یہاں پہ بہترین کیونکہ اچھی چیزوں کی بات چل رہی ہے، اس لیے میں نے ترجمہ کر دیا بہترین بدلہ اور اچھا بدلہ، ٹھیک ہے نا. تو the best outcome is for the righteous person. چلیں آگے. کلیئر ہے؟ ٹھیک ہے. وَأْمُرْ أَهْلَكَ اور حکم دیجیے اپنے گھر والوں کو نماز کا. وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا ای اصبر علیہا اور اس پر آپ بھی صبر کیجیے. لا نسألک ہم آپ سے نہیں مانگتے ہیں، ای نکلفک آپ کو مکلف نہیں بناتے ہیں رزق، لنفسک اپنے نفس کے لیے، ولا لغیرک اور نہیں کسی اور کے لیے ہم رزق مانگتے ہیں آپ سے. نحن نرزقک ہم آپ کو رزق دیتے ہیں. والعاقبۃ ای الجنت عاقبہ یعنی بدلہ یعنی جنت، للتقوی تقوی والوں کے لیے، ای لأہل التقوی تقوی رکھنے والوں کے لیے. وقالوا لولا یاتینا اور یہ لوگ کہتے ہیں لولا یاتینا کیوں نہیں آئی ہمارے پاس، بآیت لولا یاتینا کیوں نہیں لاتے ہمارے پاس اللہ اپنے رب کی نشانیاں. اتا یاتی آنا با کے ساتھ لے کر کے آنا. تو میں نے پہلے ترجمہ کیا کہ کیوں نہیں آئے، پھر مجھے آگے با دکھائی دیا تو میں نے ترجمہ کر دیا کیوں نہیں لے کر کے آئے. ولولا یاتینا اور یہ لے کر کے کیوں نہیں آتے، یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ لے کر کے کیوں نہیں آتے ہمارے پاس، بآیت من ربی اپنے رب کے پاس سے نشانیاں. اولم تأتیہم بینۃ ما فی الصحف الاولی اولم اور کیا نہیں آیا، لم تأتی کیا نہیں آیا ان کے پاس،
बय्यिनतुन वाज़ेह आयात, वाज़ेह निशानियां, मा फि सुहुफिल ऊला जो पहले के सहीफों में है, पहले की किताबों में मौजूद है। क्लियर है आयत? बार बार Yes. माइक तो खोलना पड़ेगा। चलिए, तो वकालु अल मुशरिकून, मुशरिकीन कहते हैं, लौला हल्ला क्यों नहीं, यातीना लाते हैं यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बि आयतिन मिन रब्बी मिम्मा यख्तरिहूनहु, जो इन्होंने जो है जिस चीज को ये गढ़ते हैं उसके सिलसिले में कोई आयत क्यों नहीं लेकर के आते हैं। अवलम तातीहिम, क्या ये लोग नहीं आया इन लोगों के पास, बय्यिनतुन अय बयानुन वाज़ेह आयात, मा फि सुहुफिल ऊला जो पहले के सहीफों में, अल मुश्तमिल अलैहि अल कुरान मिन अंबाइल उममिल मादिया, कुरान जिस पर मुश्तमिल है पुराने उम्मतों की खबरों में से, व इहलाकिहिम बितकज़ीब रसुल, और उनको जो हलाक किया गया रसूलों को झुटलाने की वजह से, क्या वो काफी नहीं है। वलौ अन्ना अहलकनाहुम बिअज़ाबिम मिन क़ब्लिही, वलौ अन्ना अहलकनाहुम बिअज़ाबिम मिन क़ब्लिही, और अगर अन्ना अहलकना हमने हलाक कर दिया होता, हम इनको बिअज़ाबिन अजाब के जरिए से, मिन क़ब्लिही उससे पहले, यानी अगर हमने पहले ही इनको अजाब में डाल दिया होता बगैर रसूल भेजे, लक़ालू तो ये सब बोलते, लब्बना ए हमारे रब, लौला अरसलता क्यों नहीं भेजा तुमने, तूने, इलैना हमारी जानिब, रसूलन कोई पैगंबर क्यों नहीं भेजा तुमने, पर नत्तबिअ आयातिका तो हम पैरवी करते तेरी आयात की, तेरी निशानियों की, मिन कब्ल इससे पहले, अन नदिल्ला हम जलील हों, वनख्जा और हम जो है नाकाम होते, उससे पहले हम तेरी बात को मान लेते। जरूर रुस्वा, नख्जा रुस्वा होना, डिसग्रेस होना, ह्यूमिलेट होना। तो वलौला वलौ अन्ना अहलकना, और अगर हम हलाक कर देते उनको, बिआदाब मिन क़ब्ली से पहले आदाब के जरिए से, कबल मोहम्मद और रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भेजने से पहले, लक़ालू तो ये लोग कहते यौमल क़यामत यानी क़यामत के दिन कहते, रब्बना लौला क्यों नहीं, अरसलता तूने भेजा, इलैना हमारी जानिब, रसूलन किसी रसूल को, फनत्तबिअ आयातिका तो हम पैरवी करते तेरी आयत की, अलमुरसल बिहा जो तूने भेजा होता इससे पहले, अन्नदिल्ला कबल इसके कि हम क़यामत में जलील हों, वनख्जा फिल जहन्नम और जहन्नम में हम जो है डिसग्रेस किए जाए, रुस्वा किए जाए उससे पहले। क्लियर है? तो एक चीज देखिएगा, फनत्तबिअ आयातिका, आयातिका में यहाँ पे आपको जेर दिख रहा है लेकिन आयातिका ये हालत नसब में है। और हमने पढ़ा है कि जो अलिफ और ता वाली प्लूरल होती है, मुअन्नस वाली जो प्लूरल होती है, उसमें नसब की जगह, जबर की जगह जेर ही आता है। हालत नसब में भी वो मजरूर ही होती, मतलब कसरे के साथ ही होता है। तो हम पैरवी करते तेरी आयत का, वो मफूल है, मफूल हालत नसब में होता है। कभी भी जो प्लूरल होता है अलिफ और ता वाला उसमें जबर नहीं आ सकता है, इसलिए हम जेर वहां पे ला रहे हैं, और ये कहेंगे हम उसको हालत नसब में। ठीक है, क्लियर है? चलें आगे। जी सर। जी। ठीक है, आखिरी आयत, कुल कुल्लुम मुतरब्बिसुन फतरब्बसु, तरब्बसा या तरब्बसु का मतलब होता है इंतजार करना। यहाँ पे बहरहाल वर्ब नहीं है, यहाँ पे इसमें फाइल है, इंतजार करने वाला। ठीक है ना, जो मैंने बताया था कि जब सुलासी मजीद का इसमें फाइल हम बनाते हैं तो सेकंड लास्ट जो होता है उस पर हम जेर लगाते हैं। ठीक है ना, यानी अगर हम इसमें फाइल बनाते हैं तो इसमें मफूल बनाते हैं तो सेकंड लास्ट में जबर लगाते हैं। मुतरब्बिस इंतजार करने वाला, मुतरब्बस जिसका इंतजार किया जा रहा हो। कुल आप कह दीजिए, कुल मुतरब्बिस हर कोई इंतजार कर रहा है, फतरब्बसू ऑर्डर तो तुम भी इंतजार करो, फसतअलमूना तो तुम जान लोगे, तुम जान लो, तुम अनकरीब जान लोगे, सीन लगाते हैं मुस्तकबिल के लिए। फसतअलमूना तो तुम जान लोगे, मन अस्हाबुस सिरात सवी, मन कौन है, अस्हाबुस सिरात तुम्हें मालूम हो जाएगा कौन है सीधे रास्ते वाला, असवी अल मुस्तकीम के बारे में, वमन इहतदा और कौन है हिदायत। सब इंतजार कर रहे हैं, हम भी इंतजार करें, तुम भी इंतजार करो, बरज़ो क़यामत इंशाल्लाह पता चल जाएगा कि कौन हक पे मौजूद है। कुल कह दीजिए, कुल्लुम मुतरब्बिसुन हर कोई इंतजार कर रहा है, फतरब्बसू तो तुम भी इंतजार करो, फसतअलमूना अन करीब तुम जान लोगे, मन अस्हाबुस सिरात सवी कौन है सीधे रास्ते वाला, वमन इहतदा और कौन हिदायत याफ्ता है। अस्सिरात अस्सवी, अस्सिरात मफूल सॉरी मुदाफिले होने की वजह से हालत जर में था, और उसी की सिफत अस्सवी आया, मौसूल सिफत को फॉलो कर, सिफत मौसूल को फॉलो कर दिए, इसलिए उसके ऊपर भी जेर आ गया, अस्हाबुस सिरात अस्सवी, इस हिसाब से हो गया। क्लियर है? जी सर। ठीक है ना, कुल कुल लहुम ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कह दीजिए,
कुल्लुन हर कोई, यानी मिन्ना व मिनकुम, हम और तुम, हम में से और तुम में से, मुतरब्बिसुन आई मुंतजिरुन, इंतजार में है, मुतरब्बिस आई मुंतजिरुन। आप देख रहे हैं मुतरब्बिसुन में भी सेकंड लास्ट में जेर और मुंतजिरुन पे भी, ये इंतजरा से बना है और ये तरब्बसा से बना है। तो तफसीर जलालैन पढ़ने का एक फायदा ये भी होगा कि बहुत सारे नए वर्ड्स आपको जो है आसानी के साथ याद हो जाएंगे अगर आप थोड़ा ध्यान देंगे तो। आई मुंतजिरुन मा यऊलु इलैहिल अम्र, किसकी तरफ मामला लौटता है उसके इंतजार में। फतरब्बसू, तो तुम भी इंतजार करो, फसतअलमूना फिल क़ियामह, क़यामत में तुम जान लोगे। मन अस्हाबुस सिरात, सिरात मतलब अत्तरीक, रास्ते के माने में, अस्सवी अलमुस्तकीम के माने में, सीधे रास्ते के माने में, व मन इहतदा, कौन हिदायत पे, मिन अद्दलालती नहनु अम अंतुम, हम ज्यादा हम हिदायत पे हैं या तुम हिदायत पे हो, इस बात का तुमको अंदाजा हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी यहाँ ये सूरा होती है कंप्लीट, और यहाँ तक का आपको एग्जाम देना है। और इंशाल्लाह हम लोग अब अगली कुरान की क्लासेस में सूरत दुहा, बल्कि इधर से स्टार्ट करेंगे, अगर सूर्य फील तक हमने कर लिया था तो सूर्य हुमज़ा से हम लोग स्टार्ट करेंगे, जैसा भी समझेंगे देखेंगे, दोनों तरफ से कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं। वहां वैसे हमें सूरत दुहा तक हमें पढ़ना है, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है। ठीक है ना? कोई सवाल हो, कुछ पूछना चाहे तो आप लोग पूछ सकते हैं, 2.5 मिनट का टाइम आपके पास।